रमज़ान 2026। मगर ये रमज़ान वो मंथ नहीं होगा जो खामोशी से गुजर जाए। आज आप एक कहानी सुनेंगे, अपने नफ्स की कहानी, वो भूली हुई गुफ्तगू जो उसने तख्लीक होने के बाद अल्लाह से की थी। और इस बाबरकत महीने में रमज़ान के राज एक एक करके खुलेंगे। जब शयातीन को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आसमानों में भी बहुत गैर मामूली हलचल होगी और हमारी रूह में भी, क्योंकि रमज़ान आ रहा है। जब रोज़े की तख्लीक के पीछे छिपे आप राज सुनेंगे तो आप हैरान हो जाओगे। उससे पहले आप देख रहे हैं निकाबी शगुफ्ता चैनल, सो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस टाइप की वीडियोस आपको मिले रमज़ान से पहले और रमज़ान में भी। अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने बंदों को भूखा क्यों रखना चाहेंगे? हम इस सवाल का एक बहुत ही ताकतवर हिकायत यानी स्टोरी के ज़रिए समझ सकते हैं। वाक़या कुछ यूँ है। अल्लाह ने नफ्स को पैदा किया और उससे पहला सवाल पूछा, मैं कौन हूँ और तुम कौन हो? नफ्स रुका, वो एक लम्हे के लिए भी नहीं हिचकिचाया। उसने कहा, तुम हो, मैं हूँ। इस जवाब में एक चैलेंज था, एक सरकशी थी। वो कह रहा था मेरा भी वजूद है, मैं अलग नहीं हूँ, मैं आज़ाद हूँ। इस तकब्बुर की वजह से नफ्स को जहन्नम में डाल दिया गया। आग ने उसे घेर लिया, उसे जलाया, उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया। वक्त गुजरता गया, कोई नहीं जानता कितना वक्त गुजरा। फिर वही आवाज़ दोबारा आई, मैं कौन हूँ और तुम कौन हो? नफ्स आग से बाहर आया, अभी भी अपनी ईगो पर डटा हुआ। उसने कहा, मैं हूँ, तुम हो। जहन्नुम के दरवाजे खोल दिए गए। शोले पहले से ज़्यादा तेज़ थे, वो जला रहे थे, ख़त्म होने वाले बिल्कुल नहीं लग रहे थे। लेकिन नफ्स ने फिर भी हथियार नहीं डाले, नहीं माना। वो हर बार वही सवाल और हर बार वही जवाब। आग उसे पिघला ना सकी, सज़ा उसे झुका ना सकी। फिर कहानी बदली। इस बार ना जहन्नुम थी न आग था। इस बार नफ्स को भूखा रखा गया। दिन गुजरते गए, ताकत ख़त्म होने लगी, तकब्बुर टूटने लगा, खुद एतबादी हिल गई। वो चीज़ें जिसे वो मैं कहता था कमज़ोर पड़ गई। और फिर वो आवाज़ एक बार फिर आई, मैं कौन हूँ और तुम कौन हो? अब नफ्स ने जवाब देने की कोशिश की। उसकी आवाज़ कांप रही थी, तुम मेरे रब हो और मैं तुम्हारा कमज़ोर गुलाम हूँ। इस कहानी का छिपा हुआ पैगाम ये है कि आग नफ्स को जलाती तो है मगर उसे आजिज़ हम्बल नहीं बनाती। इंसान वक्ती तौर पर सख्ती बर्दाश्त कर लेता है लेकिन अंदर की अना बाकी रहती है। सिर्फ भूख ही वो चीज़ है जो नफ्स को छोटा करती है, उसे अपनी हकीकत याद दिलाती है, उससे इताअत सिखाती है। इसलिए सूफिया फरमाते हैं, नफ्स सज़ा से नहीं झुकता बल्कि कमज़ोरी से झुकता है, और सबसे बड़ी कमज़ोरी भूख है। जब इंसान भूखा होता है तो उसे अपनी ही बेबसी का एहसास होता है और यही एहसास उसके दिल में आजिज़ पैदा करता है। इसलिए ईगो के ख़िलाफ़ सबसे मुअस्सर हथियार जो हमारे दौर का सबसे बड़ा फितना है, बिलाशुबा रोज़ा है। रोज़े के पीछे इबादत के एक सादा अमल से कहीं ज़्यादा कुछ छिपा है। रमज़ान न सिर्फ कमज़ोर को भूखा रखता है बल्कि ताकतवर को भी, क्योंकि हर इंसान के अंदर बग़ैर एहसास के छोटे छोटे फ़िरौन और नमरूद परवरिश पाते हैं। वो छोटे डिक्टेटर खामोशी से उस नफ्स के तख्त पर बैठे रहते हैं जिससे उसकी हर ख्वाहिश मिलती रहती है। जब रमज़ान आता है ना तो वो तख्त हिलने लगते हैं। इंसान को दोबारा याद आता है कि वो सिर्फ एक बंदा है। वो महसूस करता है कि वो ग़ुलाम है। उसका जिस्म खाना मांगता है, घर में खाना मौजूद है, जेब में पैसे हैं, लेकिन इन तमाम असबाब के बावजूद वो खाने को हाथ नहीं लगाता। क्यों? क्योंकि हुक्म नहीं आया। क्योंकि वो जानता है उसका एक मालिक है और वो उसके हुक्म के ताबे है। इससे भी अहम बात यह है कि उसे यकीन है उसके हाथों में जो नेमत है वो उसी मालिक ने दी है। सब कुछ मौजूद होते हुए भी वो उसे हाथ नहीं लगाता। उसे प्यास लगती है मगर वो पानी नहीं पीता। वो कमज़ोरी में इंतज़ार करता है। वो अम्र इलाही यानी अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार करता है जो शाम की अजान के साथ आता है। रोज़ा सिर्फ एक ज़ाती इम्तिहान नहीं है। रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो सिर्फ फ़र्द को नहीं यानी अकेले को नहीं बल्कि पूरे मुआशरे यानी सोसाइटी को भी देखती है। और इसमें एक ऐसा पहलू है जिसे अल्लाह के नुक्ते नज़र से देखना ज़रूरी है। रमज़ान शरीफ में रोज़े की हिकमतें बहुत सी है, लेकिन उन तमाम हिकमतों के मरकज़ में एक ही राज है, इंसानियत का फार्मूला रोज़े के अंदर छिपा है। आइए इन हिकमतों में से एक को गौर से देखते हैं। एक अमीर शख्स का तसव्वुर करें। वो जानता है कि गरीब भूखा है। वो ये जानता तो है लेकिन वो ये नहीं जानता कि भूख का असल मतलब क्या है, क्योंकि उसने ऐसा जिया ही नहीं। उसने भूख की कमी कभी महसूस की ही नहीं। तारीख में एक बहुत मशहूर मिसाल है फ्रांस की मलका मैरी एंटोनेट की। लोग मलका के पास गए और कहा, लोग भूखे हैं,
انہیں روٹی نہیں مل رہی۔ اس نے جواب دیا وہ بہت سادہ تھا، اگر انہیں روٹی نہیں ملتی تو وہ کیک کھا لے۔ یہ جواب صرف لاپرواہی نہیں، یہ اس ذہن کی پیداوار ہے جس نے کبھی بھوک کا تجربہ ہی نہیں کیا، اور یہی روزہ اپنا کام کرتا ہے۔ روزہ انسان اور نفس کے درمیان ایک برج بناتا ہے، یا یوں کہیں کہ انسان کو نفس کی قید سے باہر نکالتا ہے۔ بدقسمتی سے ہم نے ہمیشہ روزے کو ایک تنگ نظر سے دیکھا، صرف اپنی طرف سے۔ اب آئیے اسے اپنے رب کی نظر سے سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ عز و جل اپنا تعارف کرواتا ہے، وہ فرماتے ہیں میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، لیکن اکثر اوقات ہم اسے دیکھ نہیں پاتے۔ کیوں؟ کیونکہ انسان میں ایک عجیب خصلت ہے، انسان جو کانوں سے سنتا ہے اس کا ثبوت اپنی آنکھوں سے ڈھونڈتا ہے۔ اگر کوئی کہے میں بہت سخی ہوں، امیر ہوں، ہمارا کان سن لیتا ہے لیکن ہماری آنکھیں ثبوت مانگتی ہے۔ اللہ اپنی سخاوت کائنات کی نعمتوں سے بھر کر دکھاتا ہے، ہر جگہ اللہ کی رحمت ہے، لیکن چونکہ یہ سلسلہ ہر وقت جاری رہتا ہے اس لیے یہ اپنا اثر کھو دیتا ہے، کیونکہ ہمیں لگتا ہے ہمیں وہ تو مل ہی رہا ہے، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ نعمتوں کی کثرت کی وجہ سے آنکھ ان کی عادی ہو جاتی ہے اور دل بے حس ہو جاتا ہے، بالکل اس مشروب یعنی ڈرنک کی طرح جو آفس میں روزانہ ملتا ہے۔ اگر آپ کسی کو پیش کریں تو شاید وہ شکریہ بھی نہ بولے، لیکن جنگل میں جب پیاس سے زبان لرز رہی ہو اور پانی کا ایک گھونٹ مل جائے تو وہ لمحہ زندگی بھر یاد رہتا ہے۔ پانی تو وہی ہوتا ہے مگر حالات بدل جاتے ہیں، اور حالات ہی چیزوں کی قدر سکھاتی ہے۔ اللہ ہمیں نعمتیں کثرت سے دیتا ہے، مگر چونکہ ہم فقدان یعنی کسی چیز کی نہ ہونے کا تجربہ کم کرتے ہیں، اس لیے ہم موجودگی کی مٹھاس محسوس کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ اس لیے رمضان میں اللہ وقتی طور پر معدے یعنی پیٹ کا دروازہ بند کر دیتا ہے، گویا ایک تالا لگا دیا جاتا ہے، اور اچانک نہ ہونا انسان سے بات کرنے لگتا ہے۔ یہی نہ ہونا انسان کو جھنجھوڑتا ہے، اسے یاد دلاتا ہے کہ جو کچھ اس کے پاس ہے وہ معمولی نہیں بلکہ نعمت ہے، اور پھر انسان دوبارہ قدر کرنا سیکھتا ہے ان چیزوں کی جو ہمیشہ سے اس کے پاس موجود تھی مگر ان کا احساس کھو بیٹھا۔ جیسے سرجری کے بعد پہلا قدم، وہ کمزور ہوتا ہے لیکن میٹھا ہوتا ہے کیونکہ اسے یاد دلاتا ہے کہ تم چل سکتے ہو۔ رمضان یاد دلاتا ہے کہ نعمتیں موجود رکھتی ہے، اور یہ یاد دہانی اس سسٹم کو ایکٹیویٹ کرتی ہے جسے شکر کہتے ہیں۔ شکر کے بغیر آخرت نہیں، شکر آخرت کا ایندھن ہے، لیکن اگر نعمت دینے والا ہی معلوم نہ ہو تو شکر کسی اور جگہ منتقل ہو جاتا ہے، پھر شکریہ غلط دروازے پر ادا کیا جاتا ہے۔ روزہ اس کنفیوژن کو دور کرتا ہے۔ دسترخوان سامنے ہے لیکن آپ کھا نہیں سکتے، اس کا مطلب ہے کہ دسترخوان کا مالک کوئی اور ہے، اور وہاں انسان سمجھتا ہے کہ وہ صرف ایک بندہ ہے۔ روحانی دنیا میں بھی رمضان کے دوران بہت خاص گفتگو ہوتی ہے، ان میں سے ایک یہ ہے، اللہ تعالیٰ جنت کے نگران فرشتے کو پکارتے ہیں۔ رضوان سب سے وفادار فرشتوں میں سے ہے اور اللہ کے احکامات بجا لانے کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے۔ رضوان کہتے ہیں میں حاضر ہوں میرا رب آپ کی خدمت میں۔ اللہ فرماتے ہیں امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ داروں کے لیے جنت کو تیار کرو اور سجا دو، اور رمضان کے آخر تک ان کے لیے جنت کے دروازے کھلے رکھو۔ پھر اللہ مالک یعنی جہنم کے نگران کو پکارتے ہیں، مالک جواب دیتا ہے میں حاضر ہوں میرے رب۔ اللہ انہیں حکم دیتے ہیں امت محمدیہ کے روزے داروں کے لیے جہنم کے دروازے بند کر دو اور انہیں رمضان کے آخر تک بند رکھو۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ جبرائیل علیہ السلام کو پکارتے ہیں جو انبیاء تک پیغام پہنچانے والے سردار فرشتے ہیں۔ اللہ عز و جل انہیں حکم دیتے ہیں کہ زمین پر اتریں اور سرکشی شیاطین کو قید کر لیں تاکہ وہ امت محمدیہ کے روزے داروں کی عبادت اور افطار میں خلل نہ ڈالے۔ جبرائیل علیہ السلام جانتے ہیں کہ شیاطین خاص طور پر رمضان میں موقع تلاش کرتے ہیں، اس لیے وہ فوراً حکم کی تعمیر کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر دن بہت سے مومنوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں۔ اللہ نے ہر آسمان میں فرشتے مقرر کیے ہیں جو موتیوں اور جواہرات سے مزین ہیں۔ یہ فرشتے پکارتے ہیں ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کی توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی دعا کرنے والا اس کی دعا قبول کی جائے، ہے کوئی بخشش مانگنے والا اللہ اس کے گناہ معاف کر دے۔ اللہ عز و جل خود بھی رمضان کے مہینے میں اپنے بندوں کو پکارتے ہیں اے میرے بندوں اور بندیوں، تمہیں خوشخبری ہو، صبر کرو اور اپنی عبادت جاری رکھو، جلد ہی میں تمہاری مشکلات دور کر دوں گا اور تم میری رحمت تک پہنچ جاؤ گے۔ پھر لیلۃ القدر، رمضان کی سب سے بابرکت رات، جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی جماعت کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں اور عبادت کرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ رمضان کا افطار کا دسترخوان سجا، روٹی موجود، پانی موجود، لیکن انسان بیٹھ کر کھا نہیں سکتا۔ یہ منظر رمضان کے سب سے خاموش لیکن سب سے مضبوط اسباق میں سے ایک ہے، کیونکہ مسئلہ بھوک نہیں، مسئلہ ان چیزوں تک نہ پہنچ پانا جو بالکل سامنے پڑی ہے۔
यहाँ इंसान को पहली बार किसी चीज़ का एहसास होता है, ये दस्तरखान मेरा नहीं है। आम मेहमान नवाजी में आप मेज़बान के कहने से पहले नहीं बैठते, यह आदाब की बात है। लेकिन रमज़ान में कुछ दिलचस्प होता है। अगर मेज़बान कह भी दे कि प्लीज़ खाएं, तब भी आप नहीं खा सकते। क्यों? यहाँ मेज़बान से ऊपर भी एक मर्ज़ी मौजूद है और वहाँ इंसान सीखता है कि वो किसी के अल्फाज का इंतज़ार कर रहा है। रमज़ान वो वक्त है जो बंदे को सबसे सादा तरीके से सिखाता है कि वो बंदा है। एक हलाल चीज़ सामने पड़ी है मगर वो उसे छू नहीं सकता क्योंकि हुक्म ऐसा ही है। यहाँ एक बहुत बारीकी हकीकत वाज़ेह होती है। कोई भी चीज़ अपनी ज़ात में हलाल या हराम नहीं होती। हलाल और हराम अल्लाह के फ़ैसले से वजूद में आती है। रोटी हलाल है, पानी हलाल है, लेकिन रमज़ान में वक्त आने से पहले आप उन तक पहुँच नहीं सकते। ये दिखाता है कि उसूल देने वाला ही असल उसूल है। ये वो लम्हा है जब रबूबियत यानी अल्लाह का पालने वाला होना सबसे ज़्यादा वाज़ेह महसूस होती है। इंसान समझता है मैं अपना हाथ सिर्फ हराम से नहीं रोक रहा बल्कि हलाल से भी रोक रहा हूँ। जो शख्स रमज़ान में हलाल से दूर रह सकता है वो रमज़ान के बाद हराम से ज़्यादा आसानी से दूर रह सकता है। ये ट्रेनिंग है, खामोश, सख्त मगर सिखाने वाली। अल्लाह अज़्ज़ा व जल रमज़ान में एक पाबंदी लगाता है ताकि इंसान अपनी नफसानी और हैवानी ख्वाहिशात से आज़ाद हो सके। इस पाबंदी का मरकज़ कहाँ है? मादा यानी स्टोमच। मादा हैवानी ख्वाहिशात का मेन सेंटर है। जब यहाँ सप्लाई कम होती है तो क्या होता है? आम तौर पर सारा जिस्म मादे के लिए काम करता है। दिमाग सोचता है शाम को क्या खाना, आंखें दस्तरखान तलाश करती है। लेकिन जब सप्लाई कट जाती है तो सिस्टम को अपनी असल ड्यूटी याद आती है। आंखें कहती है मैं सिर्फ खाना देखने के लिए नहीं, दिमाग कहता है मैं सिर्फ मेन्यू प्लान करने के लिए नहीं हूँ। ये वो खामोशी इनकलाब है जो रमज़ान इंसान के अंदर बर्पा करता है। जो लोग ये माना नहीं जानते वो रमज़ान में चिड़चिड़े हो जाते हैं क्योंकि जब मादा खाली होता है तो वो इस खाली जगह को कुरान, दुआ, फिक्र से भरना नहीं जानते। हालांकि यही वो खाली जगह है जहाँ इंसान को वाकई इंसान बनाता है। देखिए, रमज़ान शरीफ में मोमिनीन अचानक एक मुंजिम फ़ौज की तरह बन जाते हैं। फ़ौज का मतलब डिसिप्लिन, इत्तेहाद और इताअत। हम सब एक साथ खाना रोकते हैं, एक साथ खाना शुरू करते हैं। ये वो मंजर जो अल्लाह को बहुत पसंद है क्योंकि अल्लाह अपने बंदों को बिखरा हुआ नहीं बल्कि जुड़ा हुआ देखना चाहता है। मिसाल के तौर पर जंगल में दरख्त अकेले होते हैं, उनकी जड़ें किलोमीटर तक फैली होती है मगर वो रहमत यानी बारिश को नहीं खींच पाती। लेकिन चाय के पौधे छोटे और कमज़ोर होते हैं मगर वो साथ साथ खड़े होते हैं तो वहाँ बारिश कभी नहीं रुकती। रमज़ान में मोमिन साथ खड़े होते हैं तो रहमत नाजिल होने लगती है। दुआ भी ऐसे ही है, वो जितनी इज्तिमाई होती है कबूलियत के उतने ही करीब होती है। बदिउज़ ज़मा सैयद नूरसी रहमतुल्लाह इस हकीकत को एक बहुत ही ज़बरदस्त जुमले में बयान करते हैं। दुआ कबूलियत के करीब नहीं आती जब तक कि वो इज्तिमाइयत हासिल ना करे। यानी दुआ जितने इज्तिमाई होगी, जितने लोग होंगे, उतनी ही ताकत से आसमानों की तरफ उठेगी। रमज़ान में लाखों लोग एक ही वक्त पर एक ही नियत से भूखे रहते हैं। ये मामूली भूख नहीं है, ये इताअत की इज्तिमाई हालात है। अगर आप बाजार से टमाटर खरीदें तो चुन चुन कर लेते हैं, खराब हटा देते हैं। लेकिन जब टनों के हिसाब से टमाटर उठाए जाते हैं तो कमज़ोर वाले भी साथ चले आते हैं। रहमत भी ऐसे ही है। रमज़ान में लोग अकेले नहीं आते, वो हुजूम की शक्ल में आते हैं। तब रहमत चुनना बंद कर देती है। वो कहती है ये इकट्ठे आए हैं तो जिनमें खामियां हैं उन्हें भी अंदर ले लो। अमीर और गरीब के दरमियान एक ना दिखने वाली दीवार होती है। रमज़ान उस दीवार को पतला कर देता है। अमीर भूख का तजर्बा करता है, गरीब देखता है कि वो अकेला नहीं है। यहाँ शुक्र का मसला आता है। शुक्र का मतलब ये नहीं कि हाथ पर हाथ रख कर बैठ जाओ। शुक्र का मतलब है कि कोशिश करना, लेकिन ये जानना कि नतीजा अल्लाह की तरफ से है। अमीर के पास वसाइल है इसलिए उसकी जिम्मेदारी ज्यादा है। इसलिए हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रातों को पीठ पर बोरी लाद कर गलियों में फिरते थे। वो फरमाते हैं कि अगर फुर्रात के किनारे कोई कुत्ता भी भूखा मर गया तो अल्लाह उमर से उसका सवाल करेगा। ये पोजीशन का डर नहीं, जिम्मेदारी का एहसास है। इस मफहूम की एक जीती जागती मिसाल इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह का है। एक दिन लोग उनके पास आए और सरगोशी की, आपका जहाज़ डूब गया है। इमाम ने अपने दिल पर हाथ रखा और कहा अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ी देर बाद वो दोबारा आया और कहा जो जहाज़ डूबे थे वो आपके नहीं थे। इमाम ने फिर दिल पर हाथ रखा और कहा अल्हम्दुलिल्लाह। ये दोनों अल्हम्दुलिल्लाह बाहर से एक जैसे लगते हैं मगर अंदर से बहुत अलग है। इमाम ने अपने दिल चेक किया, क्या उन्हें गम हुआ, क्या उन्हें खुशी हुई, क्या दुनिया की मोहब्बत ने दिल को छुआ। जब देखा कि नहीं छुआ तो शुक्र अदा किया। ये रवैया दुनिया को हकीर समझना नहीं बल्कि दुनिया को उसको सही जगह पर रखना है। उसे समझने के लिए एक मिसाल सोचें। एक शख्स जिसके पास पूरी दुनिया में बड़ी बड़ी कंपनियां हो और उसके पास गांव में एक छोटी सी दुकान भी हो।
اگر کوئی کہے کہ دکان میں نقصان ہو گیا اس کا دل کانپے گا؟ نہیں، کیونکہ اس کا اصل سرمایہ وہاں نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے لیے آخرت ان بڑی کمپنیوں جیسے تھی اور دنیا اس چھوٹی دکان جیسی۔ لیکن اگر کسی کا کل سرمایہ ہی وہ چھوٹی دکان ہو تو اس کا دل ضرور کانپے گا۔ رمضان انسان کو سکھاتا ہے کہ اس کا اصل سرمایہ کہاں ہے۔ انسان شکریہ ادا کرنا جانتا ہے، لیکن وہ ہمیشہ یہ نہیں جانتا کہ شکریہ کس کا ادا کرنا ہے۔ آپ مرغی کو دانے ڈالتے ہیں، پانی دیتے ہیں، لیکن مرغی جا کر انڈا پڑوسی کے کھیت میں دے دیتی ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ آپ کہیں گے مرغی اپنی ڈیوٹی بھول گئی۔ انسان بھی ایسا ہو سکتا ہے، اللہ دیتا ہے مگر انسان اپنا شکریہ اسباب یعنی کازز کی طرف موڑ دیتا ہے، ڈاکٹر کو، باس کو، قسمت کو، وقت کو۔ بدیع الزماں سید نورسی فرماتے ہیں کہ اگر انسان نہ جانے کس کا شکر ادا کرنا ہے تو شکر شرک میں بدل جاتا ہے۔ یہ جملہ بھاری ہے مگر سچ ہے۔ روزہ ان پردوں کو ہٹا دیتا ہے۔ روٹی ہے، منہ ہے، ہاتھ ہے، مگر آپ کھا نہیں سکتے۔ تو مسئلہ روٹی نہیں، مسئلہ حکم ہے۔ یہاں انسانوں کا احساس ہوتا ہے کہ میں کھا نہیں رہا تھا، مجھے کھلایا جا رہا تھا۔ یہ احساس شکر کا رخ درست کر دیتا ہے۔ اکثر اوقات انسان دینے والے کو نہیں دیکھ پاتا کیونکہ نعمتیں بہت زیادہ ہیں، جیسے سورج کو نہیں دیکھا جا سکتا کیونکہ وہ بہت روشن ہے۔ اللہ اتنا دیتا ہے کہ انسان عادی ہو جاتا ہے۔ جو کھانا روز کھایا جائے وہ معمولی لگتا ہے، لیکن جب نہ ہونا آتا ہے تو ہونا بولنے لگتا ہے۔ رمضان کچھ وقت کے لیے یہ نہ ہونا لاتا ہے۔ اگر کوئی انسان کئی دن چل نہ سکے تو جس دن وہ پہلا قدم اٹھاتا ہے وہ اسے عید لگتا ہے۔ رمضان ایسا ہی ہے، سارا دن پیاس رہے، شام کو پانی کا ایک گھونٹ پیا، وہ پانی اب عام پانی نہیں رہا، وہ نعمت بن گیا، اور نعمت کے بعد شکر آتا ہے۔ رمضان میں کچھ بدلتا ہے، باہر سے شاید انسان وہی رہے، وہی چہرہ، وہی جسم، لیکن اندر کچھ ڈھیلا ہونے لگتا ہے، کیونکہ روزہ انسان کو حیوانی رویوں سے الگ کرتا ہے۔ عام طور پر انسان جب چاہتا ہے کھاتا ہے، جب چاہتا ہے سوتا ہے۔ یہ حالات جانور کے قریب ہے کیونکہ جانور کے لیے کوئی وقت یا قید نہیں ہوتی۔ رمضان آتا ہے اور لمٹ لگا دیتا ہے، بھوک لگی ہے مگر کھا نہیں سکتا۔ یہ ول پاور کا معاملہ نہیں ہے، یہ ضبط نفس ہے، اور یہی چیز انسان کو انسان بناتی ہے۔ اصلی آزادی یہ نہیں کہ آپ جو چاہو وہ کرو، اصلی آزادی یہ ہے کہ آپ چاہنے کے باوجود بھی وہ کام نہ کرنے کی طاقت رکھتے ہو۔ رمضان انسان کو آٹومیٹک زندگی سے نکالتا ہے۔ غفلت کیا ہے، بنا ہوش کے جینا، اور روزہ ہوش کے ساتھ جینا سکھاتا ہے۔ جب معدہ خاموش ہوتا ہے تو دل بولنے لگتا ہے۔ اس لیے رمضان میں تلاوت کا مزہ الگ ہے، نماز کا اثر الگ ہے، انسان پہلی بار اپنے اندر کی آواز سنتا ہے۔ روزہ خواہشات کو ختم نہیں کرتا، انہیں مینیج کرنا سکھاتا ہے۔ جو شخص رمضان میں حلال سے خود کو روک سکتا ہے وہ رمضان کے بعد حرام کے مقابلے میں زیادہ مضبوط کھڑا ہوتا ہے۔ رمضان وہ وقت ہے جب سلطان عزل اپنے بندوں کو دعوت پر بلاتا ہے، مگر یہ دعوت عام دعوتوں جیسی نہیں۔ یہاں آپ بلائے جانے سے پہلے نہیں بیٹھتے۔ بدیع الزماں اس منظر کو بڑی پیاری تصویر کشی کرتے ہیں۔ مومن ایسے کھڑے ہوتے ہیں جیسے مہمان بسم اللہ کے حکم کا انتظار کر رہے ہو۔ یہ انتظار اطاعت بھی ہے اور وقار بھی۔ امیر اور غریب ایک ہی وقت پر بھوکے ہیں، ایک ہی وقت پر منتظر ہیں۔ یہ برابری دل کے اندر کا تکبر نرم کر دیتی ہے۔ افطاری کا لمحہ اس لیے طاقتور ہے کہ اس وقت صرف معدہ نہیں کھلتا، دل بھی کھل جاتا ہے۔ انسان محسوس کرتا ہے میں نے حکم مانا اور اب مجھے نوازا جا رہا ہے۔ رمضان ختم ہوتا ہے، کیلنڈر کے صفحات بدلتے ہیں، سحری رک جاتی ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کیا واقعی رمضان ختم ہو گیا؟ اگر رمضان صرف بھوکا رہنے کا نام ہوتا تو یہ عید پر ختم ہو جاتا، لیکن رمضان انسان پر ایک نشان چھوڑنے آتا ہے۔ اگر یہ 4 چیزیں رمضان کے بعد باقی رہے تو سمجھ لے رمضان آپ کے ساتھ ہے۔ پہلا، شکر جو صرف زبان سے نہ ہو بلکہ صحیح مالک کی پہچان کے ساتھ ہو۔ دوسرا ہے گناہ سے رکنے کی طاقت۔ تیسرا ہے یاد رکھنا کہ میں میزبان نہیں مہمان ہوں۔ چوتھا ہے اجتماعیت کہ میں اکیلا نہیں ہوں، امت کے ساتھ ہوں۔ اگر یہ چیزیں باقی ہے تو رمضان ابھی بھی ہمارے اندر زندہ ہے۔ آخر میں صرف ایک سوال خود سے ہم سب پوچھیں گے، اس مہینے میں کون بن گیا؟ اگر اس کا جواب مثبت ہے تو مبارک ہو، رمضان نے اپنا حق ادا کر دیا۔ یا اللہ ہمیں رمضان کی قدر کرنے والوں میں شامل فرما، نہ کہ صرف اسے گزرتا ہوا دیکھنے والوں میں۔ جو تبدیلیاں تو نے ہمارے اندر پیدا کی ہے انہیں مستقبل فرما۔ آپ دیکھ رہے تھے نقاب شگفتہ، اپنی دعا میں مجھے خاص یاد رکھیں۔ اور ایک بات، جب میں اسکرپٹ لکھ رہی تھی واقعی مجھے بہت کچھ سیکھنے کو ملا جو میں پہلے نہیں جانتی تھی، اینڈ آئی ٹرولی ہوپ دیٹ یو ہیو آلسو لرن سم تھنگ ویلیبل فرام دس ویڈیو. اینڈ پلیز ریمبر, just because I am share Islamic content یا post, it doesn't mean I am better than you, I am perfect. I am simply a servant of Allah, trying my best
ایوری سنگل ڈے ٹو بیکم اے بیٹر مسلم. سو ہم سب کی آف کورس کوشش ہوتی ہے کہ ہم اللہ کے قریب ہوں. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں کچھ نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اور ہاں، ایک بات کیا تھا، چینل کو سبسکرائب کر لینا. جزاک اللہ خیر.